बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शाहरु रमदान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। रमज़ानुल मुबारक तशरीफ़ ला चुका है और वो बाबरकत महीना है जिसमें अल्लाह पाक की बेपनाह रहमतें, बरकतें, सादतें हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की उम्मत का मुकद्दर बनती हैं। तो रमज़ान मुबारक ये वो महीना है कि जिसमें नेकी का अजर व सवाब बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। नफल का सवाब हदीस पाक के मफ़हूम के मुताबिक फ़र्ज जितना हो जाता है और फ़र्ज का सवाब 70 गुना बढ़ जाता है। 11 महीने जिस्म के होते हैं, एक महीना रूह का अल्लाह ने अता फरमाया है। ये रूह की तरबियत के लिए, रूह की तहारत के लिए, रूह के तज़किये के लिए रमज़ान मुबारक में किए गए आमाल जितने मुअस्सर साबित होते हैं और जितने बाबरकत साबित होते हैं, इसका अंदाज़ा ही नहीं है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को अपने बेटों से बड़ा प्यार था। 12 बेटे थे आपके, लेकिन जितना प्यार आपको यूसुफ अलैहिस्सलाम से था, इतना प्यार तो सबके साथ था, लेकिन एक कल्बी मेलान, एक कल्बी ताल्लुक जो आपको सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ था। इसी तरह उलमाए किराम फरमाते हैं, जो यूसुफ अलैहिस्सलाम के बेटे याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा, इन्नी रअयतु अहदा अशरा कौकबा वश्शम्स वल कमरा रअयतुहुम ली साजिदीन, कि मैंने 11 सितारों और चांद को अपने को सजदा करते देखा। फरमाते हैं जितनी मोहब्बत याकूब अलैहिस्सलाम को यूसुफ से थी वो एक खास मोहब्बत थी, ऐसे ही अल्लाह पाक के 12 महीने वो रब ताला ने बनाए हैं। इन्ना इद्दत शुहूर इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरा, 12 महीने, लेकिन 12 महीनों में को अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में जो रमज़ानुल मुबारक को एजाज हासिल है वो एक अलग है, एक मुनफरिद है। और हदीस पाक के अंदर आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमज़ान जो है ये अल्लाह का महीना है, और एक हदीस पाक के अंदर फरमाया गया कि रमज़ान मेरी उम्मत का महीना है। तो इस वास्ते रमज़ान अल्लाह पाक से मांगने का, अल्लाह ताला की बारगाह से जुड़ जाने का महीना है। और हमारे आका नबी मेहरबान मुस्तफ़ा करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इबादत पर ऐसे कमर बस्ता होते हैं। बुखारी की हदीस पाक है, सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती है कि हुज़ूर नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम रमज़ान मुबारक तशरीफ लाता, हुज़ूर बिस्तर पर तशरीफ नहीं लाते थे। इतनी इबादत में हुज़ूर का इन्हिमाक और ज़ौक़ शौक़ बढ़ जाता था। और अल्लाह के प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम ने जो कसरत के साथ इस महीने में इबादत की है वो कुरान पाक की तिलावत है। कोशिश करें कि रमज़ान कुरान का महीना है। शाहरु रमदान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, इसमें कुरान का नुज़ूल हुआ है। कुरान पाक को कसरत के साथ पढ़ें। समझ कर पढ़ना भी बहुत बड़ी सादत है, लेकिन कुरान पाक की तिलावत पर भी बेपनाह अजर है। ये अल्लाह का जिक्र है, अल्लाह का कलाम है। इसको बरकत के लिए पढ़े तो इसमें भी अपनी एक मुस्तकिल बरकत है। आजकल ऐसे दानिशवर जिनकी दानिश ही मर चुकी है कहते हैं कि कुरान को बगैर तर्जुमे के पढ़ने का कोई फायदा नहीं। तो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तो इसके एक हरफ पर मुस्तकिल अजर सवाब बयान फरमाया है। ठीक है, पढ़ना चाहिए, हम इससे इनकार नहीं करते कि तर्जुमे के साथ पढ़ें, लेकिन बगैर तर्जुमे के भी पढ़ें तो अल्लाह का कलाम है, अल्लाह का जिक्र है, दिलों की बीमारियों का इलाज है, रूह की तहारत है, रूह की पाकीज़गी है। इस वास्ते कुरान पाक के साथ जुड़ जाएं। बड़ा अच्छा लगता है जब मसाजिद में नमाज से पहले वो कुरान पाक खोल के बैठे हैं। और दूसरा, कोशिश करें, हदीस पाक के अंदर आता है कि इफ्तार के वक्त दुआएं कबूल होती हैं। लिस्साइम फरहतान, हदीस पाक के अंदर आता है रोजेदार को डबल खुशियां अल्लाह पाक अता फरमाता है। एक तो जब रोजा इफ्तार करता है उस वक्त उसको खुशी और सुरूर महसूस होता है। दूसरा, जब वो अल्लाह से मिलेगा
اللہ پاک اس وقت جو اس پر کرم نوازی فرمائے گا اس وقت اس کو ایک خوشی محسوس ہوگی۔ تو افطار کے وقت دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ سحری کے لیے اٹھتے ہیں ہم، تہجد پڑھنا بڑا آسان ہے، روزہ تو آپ نے رکھنا ہی ہے، وضو کر کے 2 رکعتیں پڑھ لیں، تہجد ادا ہو جائے۔ تو کیا عجب کہ اللہ پاک سارا سال ہی تہجد کی توفیق عطا فرما دے۔ رمضان المبارک میں دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اپنی دعاؤں میں حضور نبی پاک علیہ السلام کی دکھیاری امت، ہمارے فلسطینی بھائی، غزہ کے مسلمان جو بیچارے 5 مہینوں سے روزے میں ہیں، فاقے میں ہیں، کھانے کو کچھ نہیں ہے، اوپر سے بارود اور آگ کی بارش ہو رہی، اپنے ان بھائیوں بہنوں کو بھی یاد رکھیں۔ دعا مومن کا اختیار ہے، اور دعا خصوصی ہم دعا کے ذریعے ان کی مدد کر سکتے ہیں۔ دعائیں کریں ان کے لیے، خلوص کے ساتھ دعائیں کریں، اور جو کام آپ کو ناممکن نظر آتا ہے اس کے لیے اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں۔ ناممکن ہمارے لیے، اللہ پاک کے لیے کوئی شے ناممکن نہیں۔ اور آخری بات میں عرض کروں گا کہ یہاں پر چند منٹ کا درس ہوا کرے گا، کوئی لمبا چوڑا مطلب بیان نہیں ہے، چند منٹ آپ سنیں گے نا تو انشاءاللہ آپ کو ذوق شوق باقی رہے گا۔ کیوں؟ رمضان شریف آتا ہے تو ہماری مسجدوں میں رونق بڑھ جاتی ہے، بڑھنی بھی چاہیے، عبادت کا ذوق شوق اور جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ لیکن یہ ذوق شوق عجب مسلمان کی ایک حالت ہے کہ عمرہ شریف پر جانے سے پہلے نا بڑا زور شور کے ساتھ تیاریاں جا رہی ہیں، جی میں عمرہ کرنا ہوں، عمرے کے لیے جا رہا ہوں، تیاریاں ہو رہی ہیں، شاپنگ ہو رہی ہے، اور بڑے خوشی خوشی مبارکبادی دیتے ہیں۔ جب وہ جاتا ہے عمرہ کرتا ہے، جتنا ذوق ہوتا ہے سارا ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ ایک عمرہ ادا کر لیا، اب ہوٹلوں میں پڑا ہے، کھانے کھاپے چل رہے ہیں، دوستوں کے ساتھ ضیافتیں چل رہی ہیں، سیر و تفریح چل رہی ہے، ایک عمرے کے ساتھ ہی سارا ذوق ختم ہو گیا۔ اب وہ باقی کے دن فارمیلٹی کے طور پر گزار کے واپس آ جاتے ہیں، اور یہی حساب ہم رمضان کا کرتے ہیں کہ پہلے گروسری ہو رہی ہے، جی شاپنگ ہو رہی ہے، رمضان آ رہا ہے، خوشی ہے، 2-4 دن رونق رہتی ہے، جیسے ہی 2-4 دن گزرتے ہیں نا یہ ساری یہ پچھلی 2-3 صفحیں غائب ہو جاتی ہیں، پھر کچھ لوگ ہی باقی رہ جاتے ہیں۔ تو یہ ذوق شوق جو ہے نا یہ ختم نہ ہونے دیں۔ یہ ذوق شوق کیسے باقی رہے گا کہ آپ ذوق شوق والے لوگوں کے پاس رہیں گے۔ آپ اپنی کمپنی، اپنی رفاقت ان لوگوں کے ساتھ کریں جو ذوق شوق، جنہیں عبادت کا ذوق ہے، جو نیک ہیں، تقوی والے ہیں۔ سوشل میڈیا پر بھی اپنی دوستی ایسے لوگوں کے ساتھ رکھیں جنہیں نیکی کرنے پر، مجھے وہ بڑی اچھی بات لگی، کسی نے کہا کہ بندے کو ایسے لوگوں میں بیٹھنا چاہیے کہ جہاں بندہ گناہ کرنے پر شرمندہ ہو، ایسے لوگوں میں بیٹھنا چاہیے کہ گناہ کرنے پر شرمندگی محسوس ہو، نہ کہ ایسے لوگوں میں بیٹھنا چاہیے کہ جن میں نیکی کرنے پر شرمندگی محسوس ہو۔ ٹھیک ہے، آج دیکھ لیں گناہوں کا ماحول نہیں ہے، کوئی نماز پڑھنے کے لیے جائے تو کہتے ہیں چھاڑ تو بڑا آیا نماز دی، تو بڑا آیا جی بیٹھا، اس کو نیکی پر شرمندہ کرتے ہیں۔ کوئی داڑھی رکھ لے تو اس کو داڑھی پر شرمندہ کرتے ہیں، کوئی کہے میں نے تراویح پڑھنی ہے اس کو تراویح پر شرمندہ کرتے ہیں۔ بہت سارے نوجوان سروں پہ ٹوپی نہیں پہنتے، کیوں؟ اس کو شرمندہ کرتے ہیں۔ دوست فرینڈ سرکل ایسا بنا ہوا ہے، اسے شرمندگی محسوس ہوتی ہے۔ تو کوشش ایسے کریں کہ ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں جہاں پر آپ کو گناہ پر شرمندگی محسوس ہو۔ یار یہ سارے نیک لوگ ہیں، میں نے یہاں پر کوئی گالی بول دی، گالی بک دی تو یہ شرمندگی محسوس ہو۔ اس واسطے کوشش کریں اپنا فرینڈ سرکل، اپنا انوائرمنٹ ایسا کریٹ کریں کہ آپ کو نیکی آسان محسوس ہو اور گناہ مشکل محسوس ہو، کیونکہ شیطان کو کہتا ہے اب ہم جو بھی گناہ کریں گے نا اپنے نفس کی وجہ سے گناہ کریں گے۔ اور اللہ پاک ہم سب کو رمضان المبارک کی برکتیں عطا فرمائے، اور اللہ پاک ہم سب کو رمضان شریف کے خوب فیض و برکات عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔